खालिद बिन सईद ने आगे के अहवाल और कवायफ मालूम न किए, कोई जासूस आगे न भेजा और अंधाधुंध बढ़ते गए। आगे रूमी फौज की कुछ नफरी खैमजन थी। खालिद बिन सईद ने दाएं बाएं देखे बगैर उस पर हमला कर दिया। रूमियों का सालार बाहन था जो जंगी चालों के लिहाज से खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हो के हम पल्ला था। खालिद बिन सईद न समझ सका कि रूमियों की जिस नफरी पर उसने हमला किया है उसकी हैसियत जाल में दाने की है। वो उन्हीं में उलझ गया। थोड़ी ही देर बाद उसे पता चला कि उसके अपने दस्ते रूमियों के घेरे में आ गए हैं और अकब से रूमी उन पर हल्ला बोलने के लिए बड़े आ रहे हैं। खालिद बिन सईद के लिए अपने दस्तों को बचाना नामुमकिन हो गया। उसने ये हरकत की कि अपने मुहाफिजों को साथ लेकर मैदान जंग से भाग गया और अपने दस्तों को रूमियों के रहमो करम पर छोड़ गया। मुसलमानों के इन दस्तों में मशहूर जंगजू अक्रिमा बिन अबू जहल भी थे। इस अबतर सूरत हाल में उन्होंने अपने हरासा दस्तों की कमान ले ली और ऐसी चालें चली कि अपने दस्तों को तबाही से बचा लाए। जानी नुकसान तो हुआ और जख्मियों की तादाद भी खासी ज्यादा थी। खालिद बिन सईद के भाग जाने से तमाम दस्तों के जंगी कैदी बनने के हालात पैदा हो गए थे। अक्रिमा रजी अल्लाह अन्हो ने मुसलमानों को इस जिल्लत से बचा लिया। मदीना इत्तला पहुंची तो खलीफतुल मुस्लिमीन ने खालिद बिन सईद को माजूल करके मदीना बुलाया। खलीफतुल मुस्लिमीन के गुस्से का ये आलम था कि उन्होंने खालिद बिन सईद को भरी महफिल में बुज़दिल और नालायक कहा। खालिद बिन सईद खामोशी की जिंदगी गुजारने लगा। इससे ज्यादा और अफसुर्दा आदमी और कौन हो सकता था। आखिर खुदा ने उसकी सुन ली। बहुत अरसे बाद जब मुसलमानों ने शाम को मैदान जंग बना लिया, खालिद बिन सईद को वहां एक दस्ते के साथ जाने की इजाजत मिल गई। उसने अपने नाम से शिकस्त का दाग यूं धोया कि बेजिगरी से लड़ता हुआ शहीद हो गया। अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो ने अपनी मजलिस मुशावरत के सामने ये मसला पेश किया। इस मजलिस के जो अकाबरीन थे उनमें उमर रजी अल्लाह अन्हो, हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हो, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो, हजरत तलहा, हजरत जुबैर, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हजरत साद बिन अबी वकास, हजरत अबू उबैदा बिन अल जर्राह, माज बिन जबल, इब्ने काब, अबी बिन काब और जैद बिन साबित रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन खास तौर पर काबिल जिक्र हैं। खलीफा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा था कि शाम की तरफ से रूमियों के हमले का सद्देबाब किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तदबीरें सोची थीं उन पर अमल करने की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहलत न मिली। आप विसाल फरमा गए। अब तुमने सुन लिया है कि हरकल जंगी तैयारी मुकम्मल कर चुका है और हमारा एक सालार शिकस्त खाकर वापस भी आ गया है। अगर हमने रूमियों के खिलाफ कोई कार्रवाई न की तो एक तो अपने लश्कर के हौसले कमजोर होंगे और वो रूमियों को अपने से ज्यादा बहादुर समझने लगेंगे। दूसरा नुकसान ये होगा कि रूमी आगे बढ़ाएंगे और हमारे लिए खतरा बन जाएंगे। इस सूरत हाल में तुम मुझे क्या मशवरा दोगे? ये भी याद रखना कि हमें मजीद फौज की जरूरत है। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, आपके अज़्म को कौन रद्द कर सकता है? मैं महसूस करता हूँ कि शाम पर हमले का इशारा अल्लाह की तरफ से मिला है। लश्कर के लिए मजीद नफरी भर्ती करें और जो काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करना चाहा था उसे हम पूरा करें। अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह की सलामती हो आप पर। गौर कर लें, रूमी हमसे ताकतवर हैं। खालिद बिन सईद का अंजाम देख लें। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरादों को जरूर पूरा करेंगे, लेकिन हम इस काबिल नहीं कि रूमियों पर बड़े पैमाने का हमला करें। क्या यह बेहतर नहीं होगा कि हमारे दस्ते रूमियों की सरहदी चौकियों पर हमले करते रहें और हर हमले के बाद दूर पीछे आ जाएं? इस तरह रूमियों का आहिस्ता आहिस्ता नुकसान होता रहेगा और अपने मुजाहिदीन के हौसले खुलते जाएंगे। इस दौरान हम अपने लश्कर के लिए लोगों को इकट्ठा करते रहेंगे। अमीरुल मोमिनीन, लश्कर में इजाफा करके आप खुद जिहाद पर रवाना हो जाएं और चाहें तो क़यादत और सरदार को दे दें। मौरखों ने उस दौर की तहरीरों के हवाले से लिखा है कि तमाम मजलिस पर खामोशी तारी हो गई। अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अन्हो ने बड़ी जुर्रत से अपना मशवरा पेश किया था। ऐसा लगता था जैसे अब कोई और बोलेगा नहीं। अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, खामोश क्यों हो गए तुम? अपने मशवरे दो। कौन शक कर सकता है तुम्हारी दयानतदारी पर? उस्मान बिन अफ़ान रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, बेशक तुम मुसलमानों की और दीन की भलाई चाहते हो, फिर क्यों नहीं तुम हुक्म देते कि शाम पर हमला करो? नतीजा जो भी होगा हम सब भुगत लेंगे। मजलिस के दूसरे शुरका ने उस्मान रजी अल्लाह अन्हो की तायद की और मुत्तफिका तौर पर कहा कि दीन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के वक़ार के लिए मसनद खिलाफत से जो हुक्म मिलेगा उसे सब कबूल करेंगे। खलीफतुल मुस्लिमीन रजी अल्लाह अन्हो ने आखिर में कहा, तुम सब पर अल्लाह की रहमत हो। मैं कुछ अमीर मुकर्रर करता हूँ। अल्लाह की और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपने अमीरों की इताअत करो। अपनी नियतों और इरादों को साफ रखो। बेशक अल्लाह इन्हीं लोगों के साथ होता है। अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो का मतलब ये था कि शाम पर हमला होगा और रूमियों के साथ जंग लड़ी जाएगी।
मजलिस पर फिर खामोशी तारी हो गई। मोहम्मद हुसैन हैकल लिखते हैं कि ये खामोशी ऐसी थी कि जैसे वो रूमियों से डर गए हों या उन्हें अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हु का ये फैसला पसंद न आया हो। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने सबकी तरफ देखा और उनकी आंखें जज्बात की शिद्दत से सुर्ख हो गईं। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने गरज कर कहा, ए मोमिनीन, क्या हो गया है तुम्हें? खलीफा की आवाज पर लब्बैक क्यों नहीं कहते? क्या खलीफा ने अपनी भलाई के लिए कोई हुक्म दिया है? क्या खलीफा के हुक्म में तुम्हारी भलाई शामिल नहीं, उम्मत रसूल की भलाई नहीं? बोलो, लब्बैक कहो और आवाज अपने दिल से निकालो। मजलिस का सुकूत टूट गया। लब्बैक लब्बैक की आवाजें उठी और सब ने मुत्तफिका तौर पर कहा कि वो रूमियों से टक्कर लेंगे। हज से वापस आकर खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने मदीना में घुड़दौड़, नेजाबाजी, तेगजनी, तीरंदाजी और कुश्तियों का मुकाबला मुनक्किद कराया। इर्द गिर्द के कबीलों को भी इस मुकाबले में शिरकत की दावत दी गई। 3 दिन मदीना में इंसानों के हुजूम का ये आलम रहा कि गलियों में चलने को रास्ता न मिलता था। कोई जगह न रही थी, जिधर नजर जाती थी घोड़े और ऊंट खड़े थे। दफ और नफेरियां बजती ही रहती थीं। कबीले अपने शहसवारों और पहलवानों को जलूसों की शक्ल में ला रहे थे। 3 दिन हर तरह के मुकाबले होते रहे। जिन कबीलों के आदमी जीत जाते वो कबीले मैदान में आकर नाचते कूदते और चिल्ला चिल्ला कर खुशी का इजहार करते। उनकी औरतें अपने जीतने वाले आदमियों की मद में गीत गाती। मुकाबले में बाहर का कोई घुड़सवार या तेगजन या कोई शुतर सवार जख्मी हो जाता था तो मदीना का हर बाशिंदा उसे उठाकर अपने घर ले जाने की कोशिश करता। मदीना वालों की मेजबानी ने कबीलों के दिल मोह लिए। मुकाबलों और मेले का ये एहतमाम खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने किया था। मुकाबले के आखिरी रोज मदीना का एक आदमी घोड़े पर सवार मैदान में आया। मैदान के इर्द गिर्द लोग, घोड़ों और ऊंटों का हुजूम जमा था। मैदान में उतरने वाले सवार ने बड़ी बुलंद सी आवाज में कहा, ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों, खुदा की कसम कोई नहीं जो तुम्हें नीचा दिखा सके। तुमने इस मैदान में अपनी ताकत और अपने जौहर देख लिए हैं। कौन सा दुश्मन है जो तुम्हारे सामने अपने पांव पर खड़ा रह सकेगा? ये ताकत जो तुमने एक दूसरे पर आजमाई है, अब इसे दुश्मन पर आजमाने का वक्त आ गया है जो तुम्हारी तरफ बढ़ा आ रहा है। ऐ मोमिनीन, अपनी जमीन को देखो, अपने अम्वाल को देखो, अपनी औरतों को देखो जो तुम्हारे बच्चों को दूध पिलाती हैं। अपनी जवान और कंवारी बेटियों को देखो जो तुम्हारे दामादों के इंतजार में बैठी हैं कि हलाल बच्चे पैदा करें। अपने दीन को देखो जो अल्लाह का सच्चा दीन है। खुदा की कसम तुम गैरत वाले हो, इज्जत वाले हो। अल्लाह ने तुम्हें बरतरी दी है। तुम पसंद नहीं करोगे कि कोई दुश्मन इस वक्त तुम पर आ पड़े जब तुम सोए हुए होगे और तुम्हारे घोड़े और तुम्हारे ऊंट बगैर जीनों के बंधे हुए होंगे और तुम नहीं बचा सकोगे अपने अम्वाल को, अपने बच्चों को, अपनी औरतों को और अपनी कंवारी बेटियों को, और दुश्मन तुम्हें मजबूर कर देगा कि सच्चे दीन को छोड़कर दुश्मन के देवताओं की पूजा करो। एक शुतर सवार ने चिल्लाकर पूछा, बता हमें वो दुश्मन कौन है? कौन है जो हमारी गैरत को ललकार रहा है? घुड़सवार ने ऐलान करने के लहजे में कहा, रूमी। वो मुल्क के शाम पर कब्जा किए बैठे हैं। उनकी फौज हमसे ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। उनके हथियार हमसे अच्छे हैं, लेकिन वो तुम्हारा वार नहीं सह सकते। तुमने इस मैदान में अपनी ताकत और अपनी हिम्मत देख ली है। अब उस मैदान में चलो जहां तुम्हारी ताकत और हिम्मत तुम्हारा दुश्मन देखेगा। हुजूम में से किसी ने पूछा, हमें उस मैदान में कौन ले जाएगा? मदीना के घुड़सवार ने कहा, मदीना वाले तुम्हें अपने साथ ले जाएंगे। देखो इन्हें जो बरसों से महाज पर लड़ रहे हैं, कट रहे हैं और वहीं दफन हो रहे हैं। इन्हें अपने बच्चों की याद नहीं रही, इन्हें अपने घर याद नहीं रहे। वो बड़ी थोड़ी तादाद में हैं और उस दुश्मन को शिकस्त पे शिकस्त दे रहे हैं जो तादाद में उनसे बेहद ज्यादा है। वो रातों को भी जागते हैं तुम्हारी इज्जतों के लिए। उन्होंने आतिश परस्त फारसियों का सर कुचल डाला है। अब रूमी रह गए हैं, लेकिन हमारे मुजाहिदीन थक गए हैं। महाज एक दूसरे से दूर हैं, वो हर जगह फौरन नहीं पहुंच सकते। क्या तुम जो गैरत और इज्जत वाले हो, ताकत और हिम्मत वाले हो, उनकी मदद को नहीं पहुंचोगे? हुजूम जो पहले ही बेचैन था, जोश खरोश से फटने लगा। अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हु का यही मंशा था कि लोगों को इस्लामी लश्कर में शामिल किया जाए। कबीलों की जो औरतें मदीना आई थीं, उन्होंने अपने मर्दों को लश्कर में भर्ती होने पर उकसाना शुरू कर दिया। उस रोज जो मुकाबलों का आखिरी रोज था, मुकाबलों में कुछ और ही जोश और कुछ और ही शोर था। मुकाबलों में उतरने वालों का अंदाज ऐसा ही था जैसे वो लश्कर में अच्छी हैसियत हासिल करने के लिए अपने जौहर दिखा रहे हों। उसके बाद उन लोगों में से कई इस्लामी लश्कर में शामिल हो गए। यमन में इस्लाम मकबूल आम मजहब बन चुका था। इर्तिदाद भी खत्म हो गया था और यहाँ का गालिब मजहब इस्लाम था। खलीफतुल मुस्लिमीन ने अहले यमन के नाम एक खत लिखा जो एक कासिद लेकर गया। खत में लिखा था, अहले यमन, तुम पर अल्लाह की रहमतें बरसें। तुम मोमिनीन हो और मोमिनीन पर उस वक्त जिहाद फर्ज हो जाता है जब एक ताकतवर दुश्मन का खतरा मौजूद हो। हुक्म रब्बुल आलमीन है कि तुम तंगदस्ती में हो या खुशहाली में, तुम्हारे पास सामान कम है या ज्यादा,
تم جس حال میں بھی ہو دشمن کے مقابلے کے لیے نکل پڑو، اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے خدا کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو۔ تمہارے جو بھائی مدینہ آئے تھے انہیں میں نے بغرض جہاد جانے کی ترغیب دی تو وہ بخوشی تیار ہو گئے اور اسلامی لشکر میں شامل ہو گئے۔ میں یہی ترغیب تمہیں دیتا ہوں۔ میری آواز تم تک پہنچ گئی ہے، اس میں اللہ کا حکم ہے، وہ سنو اور جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اس کے حکم کی تعمیل کرو۔ اس دور کے رواج کے مطابق مدینہ کے قاصد نے یمن میں 3-4 جگہوں پر لوگوں کو اکٹھا کیا اور امیر المومنین رضی اللہ عنہ کا پیغام سنایا۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک سردار ذوالقلہ حمیری نے نہ صرف اپنے قبیلے کے جوان آدمیوں کو تیار کر لیا بلکہ اپنے زیر اثر چند اور قبیلوں کے لڑنے والے آدمیوں کو ساتھ لیا اور مدینہ روانہ ہو گئے۔ مدینہ کا قاصد ہر قبیلے میں گیا تھا۔ 3 اور قبیلوں کے سرداروں قیس بن حبر مرادی، جندب بن عمر الدوسی اور حابس بن سعد تائی نے اپنے اپنے قبیلے کے جوانوں اور لڑنے کے قابل افراد کو ساتھ لیا اور شام کی جنگی مہم میں شریک ہونے کے لیے عازم مدینہ ہوئے۔ یہ ایک اچھا خاصا لشکر بن گیا۔ ہر فرد گھوڑے یا اونٹ پر سوار اور ہر قسم کے ہتھیاروں سے مسلح ہو کر آیا۔ یہ لوگ تیروں کا ایک بہت بڑا ذخیرہ بھی ساتھ لائے۔ مدینہ میں اس لشکر کا اجتماع 634 عیسوی محرم 13 ہجری میں ہوا تھا۔ امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خود اس اجتماع کے ہر آدمی کو اچھی طرح سے دیکھا کہ وہ تندرست ہے اور وہ کسی کے مجبور کرنے پر نہیں بلکہ جہاد کا مطلب اور مقصد سمجھ کر خود آیا ہے۔ پھر اس لشکر کی چھان بین یہ معلوم کرنے کے لیے کی گئی کہ ان میں کئی افراد مرتدین کے ساتھ رہے اور مسلمانوں نے ارتداد کے خلاف جو جنگ لڑی تھی اس میں وہ مسلمانوں کے خلاف لڑے تھے۔ انہوں نے اسلام تو قبول کر لیا تھا لیکن ان پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ مرتدین نے یہ عادت بنا لی تھی کہ مرتد بنے رہے۔ جب مسلمانوں کے ہاتھوں میدان جنگ میں پٹ گئے تو اسلام قبول کر لیا، مگر مسلمان ان پر بھروسہ کر کے ان کی بستیوں سے ہٹے تو ان میں سے کئی ایک اسلام سے منحرف ہو کر پھر مرتد ہو گئے۔ مدینہ میں چھان بین کی گئی تو ان میں سے بعض کو لشکر سے نکال دیا گیا۔ باقی لشکر کو 4 حصوں میں بانٹ کر ہر حصے کا سالار مقرر کیا گیا۔ ہر حصے میں 7,000 آدمی تھے، یعنی لشکر کی تعداد 28,000 تھی۔ زیادہ تر مورخوں نے یہ تعداد 30,000 لکھی ہے۔ ایک حصے کے سالار عمر بن العاص رضی اللہ عنہ، دوسرے کے یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ، تیسرے کے شرجیل بن حسنہ اور چوتھے حصے کے سالار ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ تھے۔ ان سالاروں نے چند دن لشکر کو بڑے پیمانے کی جنگ لڑنے کی ٹریننگ دی، جس میں مارکے کے دوران دستوں کا آپس میں رابطہ اور نظم و نسق قائم کرنا شامل تھا۔ اپریل 634 عیسوی صفر 13 ہجری کے پہلے ہفتے میں اس لشکر کو شام کی طرف کوچ کا حکم ملا۔ ہر حصے کو الگ الگ مقامات پر پہنچنا اور ایک دوسرے سے الگ کوچ کرنا تھا۔ عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کو اپنے دستوں کے ساتھ فلسطین تک جانا تھا۔ یزید بن ابی سفیان کی منزل دمشق تھی، انہیں تبوک کے راستے سے جانا تھا۔ شرجیل بن حسنہ رضی اللہ عنہ کو اردن کی طرف جانا تھا، انہیں کہا گیا تھا کہ یزید بن ابی سفیان کے دستوں کے پیچھے پیچھے جائیں۔ ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ کی منزل حمص تھی، انہیں بھی تبوک کے راستے ہی جانا تھا۔ خلیفۃ المسلمین نے آخری حکم یہ دیا، اللہ تم سب کا حامی و ناصر ہو۔ سالار اپنے اپنے دستے ایک دوسرے سے الگ رکھیں گے۔ اگر رومیوں کے ساتھ کہیں ٹکر ہو گئی تو سالار ایک دوسرے کی مدد کو بلا سکتے ہیں۔ اگر لشکر کے چاروں حصوں کو مل کر لڑنا پڑا تو ابو عبیدہ بن الجراح تمام لشکر کے سپاہ سالار ہوں گے۔ سب سے پہلے یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ اپنے دستوں کو لے کر مدینہ سے نکلے۔ مدینہ کی عورتیں اور بچے بھی باہر نکل آئے تھے۔ چھتوں پر عورتیں کھڑی ہاتھ اوپر کر کے ہلا رہی تھیں۔ بوڑھی عورتوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے تھے۔ کئی بوڑھوں کی آنکھیں اس لیے اشکبار ہو گئی تھیں کہ وہ لڑنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ اپنے دستوں کو آگے آگے جا رہے تھے۔ یزید رضی اللہ عنہ کے ساتھ امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیدل چل رہے تھے۔ یزید بن ابی سفیان گھوڑے سے اتر آئے۔ امیر المومنین کے اصرار کے باوجود وہ گھوڑے پر سوار نہ ہوئے۔ امیر المومنین ضعیف تھے، پھر بھی وہ دستوں کی رفتار سے چلے جا رہے تھے۔ یزید بن ابی سفیان نے انہیں کئی بار کہا کہ وہ واپس جائیں، لیکن ابو بکر رضی اللہ عنہ نہ مانے۔ مدینہ سے کچھ دور جا کر یزید بن ابی سفیان رک گئے۔ امیر المومنین واپس نہیں جائیں گے تو میں ایک قدم آگے نہیں بڑھوں گا، یزید بن ابی سفیان نے کہا۔ امیر المومنین رضی اللہ عنہ نے کہا، خدا کی قسم ابو سفیان، تو مجھے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روک رہا ہے۔ کیا تجھے یاد نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاد کو رخصت ہونے والے ہر لشکر کے ساتھ دور تک جاتے اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ پاؤں جو جہاد فی سبیل اللہ کے راستے پر گرد آلود ہو جاتے ہیں، دوزخ کی آگ ان سے دور رہتی ہے۔ تاریخ کے مطابق امیر المومنین کے لشکر کے اس حصے کے ساتھ مدینہ سے 2 میل دور تک چلے گئے تھے۔ امیر المومنین نے کہا، یزید، اللہ تجھے فتح و نصرت عطا فرمائے،
کوچ کے دوران اپنے آپ پر اور اپنے لشکر پر کوئی سختی نہ کرنا، فیصلہ اگر خود نہ کر سکو تو اپنے ماتحتوں سے مشورہ لینا اور تلخ کلامی نہ کرنا، عدل و انصاف کا دامن نہ چھوڑنا، ظلم سے باز رہنا، اور بے انصافی کرنے والی قوم کو اللہ پسند نہیں کرتا، اور ایسی قوم کبھی فاتح نہیں ہوتی۔ میدان جنگ میں پیٹھ نہ دکھانا کہ جنگی ضرورت کے بغیر پیچھے ہٹنے والے پر اللہ کا قہر نازل ہوتا ہے، اور جب تم اپنے دشمن پر غالب آ جاؤ تو عورتوں، بچوں اور بوڑھوں پر ہاتھ نہ اٹھانا، اور جو جانور تم کھانے کے لیے ذبح کرو ان کے سوا کسی جانور کو نہ مارنا۔ مورخین واقدی، ابو یوسف، ابن خلدون اور ابن اسیر نے امیر المومنین ابو بکر رضی اللہ عنہ کے یہ الفاظ لکھے ہیں۔ ان مورخین کے مطابق امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یزید بن ابی سفیان سے کہا، تجھے خانقاہیں یا عبادت گاہیں سی نظر آئیں گی اور ان کے اندر راہب بیٹھے ہوں گے، وہ تارک الدنیا ہوں گے، انہیں اپنے حال میں مست رہنے دینا، نہ خانقاہوں اور عبادت گاہوں کو کوئی نقصان پہنچانا، نہ ان کے راہبوں کو پریشان کرنا، اور تمہیں صلیب کو پوجنے والے بھی ملیں گے، ان کی نشانی یہ ہوگی کہ ان کے سروں کے اوپر درمیان میں بال ہوتے ہی نہیں، منڈوا دیتے ہیں، ان پر اسی طرح حملہ کرنا جس طرح میدان جنگ میں دشمن پر حملہ کیا جاتا ہے، انہیں صرف اس صورت میں چھوڑنا کہ اسلام قبول کر لیں یا جزیہ ادا کرنے پر آمادہ ہو جائیں، اللہ کے نام پر لڑنا، اعتدال سے کام لینا، غداری نہ کرنا، اور جو ہتھیار ڈال دے اسے بلا وجہ قتل نہ کرنا، نہ ایسے لوگوں کے اعضاء کاٹنا۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ تھا کہ رخصت ہونے والے ہر لشکر کے ساتھ کچھ دور تک جاتے، سالاروں کو ان کے فرائض یاد دلاتے اور لشکر کو دعاؤں سے رخصت کرتے تھے۔ خلیفہ اول ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے چاروں سالاروں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہی طرح رخصت کیا۔ لشکر اور دستے تو محاذوں پر روانہ ہوتے ہی رہتے تھے، لیکن یہ لشکر بڑے ہی خطرناک اور طاقتور دشمن سے نبرد آزما ہونے جا رہا تھا۔ شہنشاہ ہرقل جو حمص میں تھا، صرف شہنشاہ ہی نہیں تھا، وہ میدان جنگ کا استاد اور جنگی چالوں کا ماہر تھا۔ اس لشکر کو مدینہ سے روانہ کر کے مدینہ والوں پر خاموشی سی طاری ہو گئی تھی، اور وہ خاموشی کی زبان میں ہر کسی کے سینے سے دعائیں پھوٹ رہی تھی۔ یہ تھی وہ جنگی مہم جس کے لیے امیر المومنین نے فیصلہ کیا تھا کہ اس کی کمان اور قیادت کے لیے خالد رضی اللہ عنہ سے بہتر کئی سالار نہیں۔ مدینہ کا یہ 28,000 کا لشکر 15 دنوں میں شام کی سرحدوں پر اپنے بتائے ہوئے مقامات پر پہنچ گیا۔ حمص میں شہنشاہ ہرقل کے محل میں وہی شان و شوکت تھی جو شہنشاہوں کے محلات میں ہوا کرتی تھی۔ مدائن کے محل کی طرح حمص کے محل میں بھی حسین اور نوجوان لڑکیاں ملازم تھیں، ناچنے اور گانے والیاں بھی تھیں، اور ایک ملکہ بھی تھی، اور جس کی وہ ملکہ تھی اس کی ملکہ ہونے کے دعوے دار چند ایک اور بھی تھیں۔ شہنشاہ ہرقل کے دربار میں ایک ملزم پیش تھا۔ اس کا جرم یہ تھا کہ وہ شاہی خاندان سے تعلق نہیں رکھتا تھا، اس کا تعلق اس خاندان کے ساتھ تھا جو شہنشاہ کا نام سنتے ہی سجدے میں گر پڑتا۔ یہ ملزم ان لوگوں میں سے تھا جو شہنشاہ کو روزی رساں سمجھا کرتے تھے۔ اس ملزم کا جرم یہ تھا کہ شاہی خاندان کی ایک شہزادی اس پر مر مٹی تھی۔ شہزادی غزال کے شکار کو گئی تھی اور جنگل میں اسے کہیں یہ آدمی مل گیا تھا۔ شہزادی نے تیر سے ایک غزال کو معمولی سا زخمی کر دیا تھا اور اس کے پیچھے گھوڑا ڈال دیا تھا، لیکن غزال معمولی زخمی تھا، وہ گھوڑے کی رفتار سے کہیں زیادہ تیز بھاگ رہا تھا۔ اس ملزم نے دیکھ لیا، وہ گھوڑے پر سوار تھا اور اس کے ہاتھ میں برچھی تھی۔ اس نے غزال کے پیچھے گھوڑا دوڑا دیا۔ غزال مڑتا تھا تو سوار رستہ چھوڑ کر اس کے قریب ہو جاتا، وہ غزال کو اس طرف لے جاتا جہاں شہزادی رکی کھڑی تھی۔ شہزادی نے 3-4 تیر چلائے، سب خطا گئے۔ اس جوان اور خوبرو آدمی نے گھوڑے کو ایسا موڑا کہ غزال کے راستے میں آ گیا۔ اس نے برچھی تاک کر پھینکی جو غزال کے پہلو میں اتر گئی اور وہ گر پڑا۔ شہزادی اپنا گھوڑا وہاں لے آئی تو یہ آدمی اپنے گھوڑے سے کود کر اترا اور شہزادی کے گھوڑے کے قدموں میں سجدہ ریز ہو گیا۔ میں اگر شہزادی کے شکار کو شکار کرنے کا مجرم ہوں تو مجھے معاف کیا جائے، اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا، لیکن میں غزال کو شہزادی کے سامنے لے آیا تھا کہ شہزادی اسے شکار کرے۔ شہزادی نے مسکرا کر کہا، تم شہسوار ہو، کیا کام کرتے ہو؟ اس آدمی نے کہا، ہر وہ کام کر لیتا ہوں جس سے 2 وقت کی روٹی مل جائے۔ شہزادی نے کہا، میں تجھے محل کے محافظوں میں شامل کروں گی۔ رعایا کے اس ناچیز بندے میں اتنی جرت نہیں تھی کہ انکار کرتا۔ شہزادی اسے ساتھ لے آئی اور محافظوں میں رکھوا دیا۔ اسے جب شاہی محافظوں کا لباس ملا اور جب وہ اس لباس میں شاہی استبل کے گھوڑے پر سوار ہوا تو اس کی مردانہ وجاہت نکھر آئی، وہ شہزادی کا منظور نظر بن گیا۔ پھر شہزادی نے اسے اپنا دیوتا بنا لیا۔ شہزادی کی شادی ہونے والی تھی لیکن اس نے اپنے منگیتر کے ساتھ بے رخی برتنا شروع کر دی۔ منگیتر نے اپنے مخبروں سے کہا کہ وہ شہزادی کو دیکھتے رہا کریں کہ وہ کہاں جاتی ہے اور اس کے پاس کون آتا ہے۔ ایک رات شہزادی کے منگیتر کو اطلاع ملی کہ شہزادی شاہی محل کے باغ میں بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ محل سے تھوڑا ہی دور ایک بڑی خوبصورت جگہ تھی،
वहां चश्मा था और वो सब्ज़ाज़ार था। दरख्त थे और फूलदार पौधों की बाड़ें थी। चांदनी रात थी। शहजादी और उसका मंजूर नजर हाथों में हाथ डाले बैठे थे कि उन्हें भारी भरकम कदमों की धमक सुनाई दी। वो शाही मुहाफिजों के नरगे में आ गए थे। इस मुहाफिज को कैद में डाल दिया गया। शहनशाह हरकल को सुबह बताया गया और मुहाफिज को जंजीरों में बांधकर दरबार में पेश किया गया। उस पर इल्जाम ये था कि उसने एक शहजादी की शान में गुस्ताखी की है। ये इल्जाम दरबार में बुलंद आवाज से सुनाया गया। शहनशाह हरकल की शहनशाही सारी दुनिया में फैले। मुल्जिम ने कहा, शहजादी को दरबार में बुलाकर पूछा जाए कि मैंने गुस्ताखी की है या मोहब्बत की है, और मोहब्बत मैंने नहीं शहजादी ने की है। शहनशाह हरकल ने गरज कर कहा, ले जाओ इसे, रथ के पीछे बांध दो और रथ उस वक्त तक दौड़ती रहे जब तक इसका गोश्त उसकी हड्डियों से अलग नहीं हो जाता। मुल्जिम ललकार कर बोला, शहनशाह हरकल, तू एक शहजादी की मोहब्बत का खून कर रहा है। उसे दरबार से घसीट कर ले जा रहे थे और उसकी पुकार और ललकार सुनाई दे रही थी। वो रहम की भीख नहीं मांग रहा था। तेरा अंजाम करीब आ रहा है हरकल, वो चिल्लाता जा रहा था। अपने आप को देवता न समझ, जिल्लत और रुसवाई तेरी तरफ आ रही है। मोहब्बत के इस मुजरिम को एक रथ के पीछे बांध दिया गया और 2 घोड़ों की रथ दौड़ पड़ी। महल से शोर उठा। शहजादी ने पेट में तलवार उतार ली। ये खबर शहनशाह हरकल तक पहुंची तो उसने किसी रद्द अमल का इजहार न किया। वो तख्त पर बैठा रहा। दरबारियों पर सन्नाटा तारी था। कुछ देर बाद उठा और अपने खास कमरे में चला गया। वो सर झुकाए यूं कमरे में टहल रहा था। मलिका कमरे में आई। हरकल ने उसे कहर की नजरों से देखा। मलिका ने रिंधी हुई आवाज में कहा, शुगुन अच्छा नहीं, सुबह ही सुबह 2 खून हो गए हैं। हरकल ने कहा, यहाँ से चली जाओ, मैं शाही खानदान की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता। मलिका ने कहा, मैं कुछ और कहने आई हूँ। सरहद से एक ईसाई आया है। उसने तमाम रात सफर में घोड़े की पीठ पर गुजारी है। उसे किसी ने दरबार में दाखिल होने नहीं दिया। मुझे इत्तला मिली तो। हरकल ने झुंझला कर पूछा, वो क्यों आया है? मलिका ने कहा, मुसलमानों की फौजें आ रही हैं। हरकल ने कहा, अंदर भेजो उसे। मलिका के जाने के बाद एक उधेड़ उम्र आदमी कमरे में आया। उसके कपड़ों पर और चेहरे पर गर्द की तह जमी हुई थी। वो सलाम के लिए झुका। हरकल ने शाहाना जलाल से पूछा, तूने महल तक आने की जुर्रत कैसे की? क्या तू ये खबर किसी सालार या नाजिम को नहीं दे सकता था? उस आदमी ने कहा, ये जुर्म है तो मुझे बख्श दें। मुझे डर था कि इस खबर को कोई सच नहीं मानेगा। तूने मुसलमानों का लश्कर कहाँ देखा है? हमस से 3 रोज के फासले पर, उसने जवाब दिया। ये एक ईसाई अरब था जिसने अबू उबैदा बिन अल जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु के दस्तों को शाम से कुछ दूर देख लिया था। उसी शाम और जगहों से इत्तलाएं आईं कि मुसलमानों की फौज उन जगहों पर पड़ाव डाले हुए है। मुसलमानों के लश्कर के चौथे हिस्से की इत्तला अभी नहीं आई थी।